हम्माद, आप समझते हैं कि इस्तेमाल किया जा सकता है अहम होने वाले? जी बिल्कुल, सऊदी अरब ने हमेशा पाकिस्तान की फेवर में बहुत अच्छे रोल प्ले किया है। कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी दारकूमत रियाद में भरपूर मसरूफियात जारी है। वज़ीर आज़म से सऊदी पाकिस्तान सुप्रीम कोऑर्डिनेशन काउंसिल के वफ़द ने मुलाकात की है। सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा का दौरा, 5 अरब डॉलर की जो हमारे साथ MOUs या कमिटमेंट्स हुई, ईरानियन सदर का दौरा, 10 अरब डॉलर के MOUs तिजारती मुआहदे जो भी हुए। दोस्तों, बहुत सारे मुल्कों को इस चीज़ का शायद, या बहुत सारे लोगों को कहना चाहिए, पाकिस्तान की स्ट्रैटेजी का शायद ना पता हो कि पाकिस्तान जब से इंडिया ने अपनी मिलिट्री मॉडर्नाइजेशन की तरफ जा रहा है। आप क्या समझते हैं कि ये 2 स्टेप जो है पाकिस्तान की मईशत के लिए बेहतरी की ज़ामिन है, ये बेहतरी की तरफ है? अगर वो 99 के धमाके हों तब भी देखा जाए तो पाकिस्तान के साथ जो कंधे से कंधा मिला के खड़ा था तो वो सऊदी अरब था। इस वक्त भी सऊदीया के साथ जो दौरा है वो बहुत अहम है। ये भी याद रखना चाहिए, हमें याद है पड़ता है कि जुलाई 2023 में एक बात की गई थी कि जी 10 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट आ रही है इस मुल्क में। फिर सितंबर में ये बात की गई पिछले साल के 25 बिलियन डॉलर की आ रही है सऊदीया से और 25 बिलियन डॉलर की आ रही है UAE से। और फिर कुछ अरसा पहले, कुछ हफ्ते पहले, माह पहले बात की गई कि 5 बिलियन की बात हो रही है, जो कि अब ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो चुकी है 7 बिलियन की। तो पिछले मामलात को देखें और बयानात को देखें, ऐलानात को देखें तो हम लोग डरे हुए हैं। शायद हमें तो लगता है कि इस वक्त जितने भी दौरे रिक्वायर्ड हैं PM साहब को कर लेने चाहिए, बल्कि अगर उनको वहां रुकना भी पड़ता है चंद दिन के लिए, पैसे लेके ही वापस आएं, उससे पहले ना ही आए तो बेहतर है। तो जो हालात हमारे चल रहे हैं हमारे मुल्क के, इस वक्त हमें कोई भी इन्वेस्टमेंट कहीं से भी आ रही है वो बहुत जरूरी है। IMF से जो दौरे हैं उसके साथ जो हमारे मामलात हैं वो भी एक नेसेसरी इविल है। वो हमारे, अगर ये हमें पता होना चाहिए कि जो भी IMF के पैकेजेस हैं उससे हम तरक्की नहीं कर सकते, वो फिलहाल हमारे सांस लेने के लिए जरूरी है। हम सांस लेंगे तो आगे बढ़ेंगे, तो वो एक नेसेसरी इविल है, उसको भी हम डिनाई नहीं कर सकते। हम स्टेट ऑफ डिनाइल में होंगे अगर हम उसकी इंपॉर्टेंस को भी ना समझें, लेकिन ये तरक्की का रास्ता नहीं हो सकते। दूसरी बात, हमें बाकी ममालिक की तरफ भी देखना चाहिए, चाइना की तरफ हमें देखना चाहिए। नॉर्मली देखा जाता है कि जब कोई नई हुकूमत आती है तो वो इन्हीं दोनों ममालिक का दौरा पहले करती है। अभी तक शहबाज शरीफ साहब की तरफ से चाइना का दौरा नहीं हुआ। हम चाहते हैं, हमारी ख्वाहिश है कि उस तरफ भी हालात बेहतरी की तरफ जाएं, क्योंकि जो चाइनीज नेशनल्स के साथ यहाँ पर उनको इश्यूज हैं उसको भी सामने लाया जाए। जब भी इन्वेस्टमेंट आती है तो वो सऊदी अरब की हो या किसी और मुल्क की हो, वो क्विड प्रो को के बेसिस के ऊपर आती है, कुछ लो और कुछ दो के बेसिस के ऊपर आती है। इन्वेस्टर्स के कुछ तहफुजात होते हैं, कुछ कंसिडरेशंस होती हैं, उनको प्राइम मिनिस्टर्स का काम यही है कि उसको डिलिजेंटली एड्रेस करे, एफिशिएंटली उनको रिजॉल्व करे। तो उसके लिए ये दौरे लगे रहने चाहिए, अच्छी बात है, उनको भी हमारे मुल्क में आना चाहिए। हम ही उनके लिए अगर कुछ कर सकते हैं सिक्योरिटी में, एग्रीकल्चर में, तो हमें अपना रोल अदा करना चाहिए। पहली बात तो यह कि ईरान के जो सदर का दौरा है उसको आप इस तराजू में मत देखें कि तिजारत होती है कि नहीं होती। सबसे बड़ा फ़ायदा जो हुआ है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान और इस्लामी जमहूरिया ईरान में पिछले दिनों सख्त कशीदगी थी और इस बात का खदशा था कि हमने चूँकि ईरान गैस पाइपलाइन में मुआहदा अभी तक पाबंदी नहीं की, तो कानून के तहत ईरान जो है हमसे 18 अरब डॉलर का जुर्माना कर सकता था। मेरे ख्याल से ये जो पाकिस्तान आने के बाद बहुत सी गलत फहमियाँ दूर हुई हैं और मैं ये समझता हूँ कि इस्लामी जमहूरिया ईरान हमारी मजबूरियों को भी समझता है। तो सबसे बड़ा जो फ़ायदा हुआ वो ये हुआ कि ये जो एक दूसरे पर जो है वो थोड़े से दहशतगर्दी की वारदातें एक दूसरे में हुई थी। और एक हकीकत हमें माननी होगी, अमेरिका और ईरान के ताल्लुकात बहुत ख़राब हैं। अमेरिका और भारत के ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं, लेकिन भारत के ताल्लुकात ईरान से हमारे मुकाबले में कहीं ज़्यादा बेहतर हैं। तो हमारी बुनियादी ज़रूरत ये थी कि हमारे 4 में से 3 हमारे पड़ोसी इस वक्त हमसे नाराज़ हैं, उनकी अपनी मजबूरियां हैं, लेकिन ईरान के साथ मैं समझता हूँ कि ये बर्फ़ पिघली है और अगर तिजारत बहुत ज़्यादा ना भी हो सके, लेकिन अगर हम सरहदी इलाकों पर, बॉर्डर पर जो है वो अपने सेंटर्स था दोनों ममालिक कायम करते हैं जहाँ तिजारत होती है, तो अमेरिका सेंक्शन भी नहीं लगा सकता, क्योंकि वो हम इसलिए कर रहे हैं, सिर्फ तिजारत नहीं है, बल्कि वहाँ से जो दहशतगर्दी हो रही है एक दूसरे मुल्कों में जो दोनों हुकूमतें नहीं चाहती, तो वहाँ पर एक खुशहाली आएगी और उन पर नज़र रखी जा सकेगी। तो अमेरिका अगरचे कि उसको कोई दिलचस्पी नहीं है कि दहशतगर्दी कम हो, लेकिन वो मजबूर होगा कि इस चीज़ पर एतराज़ ना करे।
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایران گیس پائپ لائن بنتی ہے نہیں بنتی وہ سب آپ چھوڑ دیں، یہ بہت بڑا فائدہ ہے. ہم نے دنیا کو میسج دیا کہ 2 برادر اسلامی ملک قریب آ رہے ہیں، اور یہ حکومت کی ہماری کامیابی ہے اور ایران کی بھی جو ہے وہ دانش مندی ہے. اب جہاں تک آپ نے سعودی عرب کا کہا، تو سعودی عرب ایران کے تعلقات بھی بہت خراب ہیں. تو سعودی عرب کی کوشش یہی ہوگی امریکہ کی طرح کہ ہم ان کے قریب نہ آئیں، لیکن ہمیں اپنا مفاد دیکھنا ہے. لیکن اس وقت ایک مجبوری ہے، ایک عجیب صورتحال ہے کہ اگلے جو 3 برس آ رہے ہیں، جو جولائی سے آ رہے ہیں، اگلے 2 مہینے بعد جولائی سے جو آ رہے ہیں 2025 2026 اور 2027 کے مالی سال، اس میں ہمیں تقریباً 24 ارب ڈالر سالانہ بیرونی قرضوں کی ادائیگیاں کرنی ہیں. اس میں ایک تو یہ کہ جو دوست ممالک ہیں ان کو رول اوور کرنا پڑے گا، جو ان کے ہمارے پاس ڈپازٹ ہیں وہ ان کو رول اوور کریں، لیکن تو ہماری گردن ان کے ہاتھ میں ہے، لیکن امید یہی ہے کہ وہ کر دیں گے. لیکن جو اس وقت پریشانی ہے بالکل واضح ہے کہ عالمی بینک سے قرضے مل جائیں، دوست ممالک سے مل جائیں، IMF سے مل جائیں، یہ رول اوور بھی ہو جائے، پھر بھی ہم پورے قرضے ادا نہیں کر سکتے. ہم ایک مشکل صورتحال میں ہیں 24 میں، 2025 26 اور 27. ادھر امریکہ کو ہماری ضرورت ہے افغانستان میں، مشرقی وسطیٰ میں، ایران کے معاملے میں اور دوسرے معاملات میں. تو وہ نہیں چاہتا کہ پاکستان کسی بڑی مصیبت میں پھنسے، تو اس نے کچھ لوگوں ہمیں مشورہ دیا، کچھ ملکوں کو مشورہ دیا کہ پاکستان نے اپنے جو ڈیفنس کوآپریشن جو ہے، جو ڈیفنس پارٹنرشپس جو ہیں وہ بڑھا دی ہیں. ابھی حال ہی میں سعودی عرب کے اسسٹنٹ ڈیفنس منسٹر آئے ہوئے تھے پاکستان، ان کا نام تھا میجر جنرل طلال بن عبداللہ العتیبی، جو کہ اس دن آئے جس دن سعودی عرب کے فورن منسٹر گئے. آج رات فورن منسٹر گئے ہیں تو صبح ڈیفنس منسٹر پاکستان آ گئے، اور انہوں نے پاکستان سعودی عرب کی جو ایک ڈیفنس کولیبوریشن کے حوالے سے ایک 5ویں میٹنگ تھی جس کو چیئر کیا. وہ پاکستان کی ٹاپ ملٹری لیڈرشپ سے بھی ملے، اور سننے میں یہ آ رہا ہے کہ ڈیفنس کولیبوریشن کے حوالے سے پرٹیکولرلی لینڈ ایئر اینڈ سی کیپیبلٹیز کے حوالے سے کافی زیادہ باتیں ہوئی ہیں اور کوآپریشن بھی ہوا ہے. اب دیکھیں نا، ایک طرف انڈیا جو ہے، اگر آپ اس کی کیپیسٹی دیکھیں تو وہ جو انہوں نے ریسنٹلی، اگر آپ کو یاد ہو، جو اگنی 5 میزائل جو ملٹیپل انڈیپینڈنٹلی ٹارگیٹیبل ری اینٹری وہیکل کی ٹیکنالوجی کے ساتھ لیس ہے، اس کو ٹیسٹ کیا، وچ از انٹر کانٹیننٹل میزائل ہے اگنی 5 انٹر کانٹیننٹل میزائل. آپ کو یاد ہوگا اس کے اوپر ہم نے ایک ڈسکشن بھی کی تھی کہ انڈیا بیسیکلی 5 سے 8 ہزار کلومیٹر تک ایکسیس والے میزائلز بنا رہا ہے. مطلب انڈیا کیا 8,000 میں کون سا ایسا ملک ہے؟ 8,000 کلومیٹر پہ کون سا ایسا ملک ہے جس کو انڈیا ٹارگٹ کرنا چاہتا ہے؟ یورپ ہے، افریقہ ہے، وہاں پہ تو کوئی نہیں ہے. 2 ہی ملک ہیں انڈیا کے لیے، یا پاکستان ہے یا چائنا ہے. لیکن انڈیا اس میں اپنی پریسٹیج ایلیمنٹ بھی جو ہے وہ رکھتا ہے کہ ہمارے پاس یہ کیپیسٹی ہونی چاہیے، جیسے چاند پہ جانا، جیسے MIRV، یہ اس طرح کے جو میزائلز بنانا، یہ بیسیکلی سیکیورٹی کے ساتھ ساتھ پریسٹیج بھی ہے. اب پاکستان کو آپ دیکھیں، تھوڑے دن پہلے آپ نے دیکھا ہوگا کہ امریکہ نے 3 چائنیز اور 1 بیلاروس کی کمپنی پہ سینکشن لگائی. کیوں؟ کیونکہ وہ پاکستان کو چیزیں دیتے تھے، ڈیفنس اکوپمنٹ دیتے تھے. اب پاکستان کدھر جائے؟ پاکستان کیا کرے؟ ایک طرف انڈیا کو اتنا لمبا چوڑا پریفرینشل ٹریٹمنٹ ہے، اور دوسری طرف پاکستان کے پاس کسی قسم کی کوئی سپورٹ نہیں ہے. دیکھیں پاکستان اور جو پاکستان بیسیکلی 1967 سے جو سعودی عرب کی جو رائل آرمڈ فورسز ہے اس کی کیپیسٹی بلڈنگ پہ بڑا کام کرتا رہا. اور سعودیز کیونکہ اسلامک ملک ہونے کی وجہ سے، اسلامک لنکیج ہونے کی وجہ سے پاکستان کی فوج کے اوپر بڑا فوکس کرتے تھے، اور ہمیشہ